क्या मसीही होते हुए भी माली मुश्किलात का शिकार हैं? आपकी ज़रूरियातें ज़िंदगी पूरी नहीं होती हैं? आपको हमेशा पैसे की कमी और कमज़ोरी का सामना रहता है? क्या बाइबल मुकद्दस हमें ऐसी ज़िंदगी गुजारने के लिए कहती है? क्या बाइबल मुकद्दस हमें ऐसा मशवरा देती है कि हम एक पिसी हुई और गुर्बत की ज़िंदगी गुजारें? बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे या सवाल करेंगे कि मत्ती रसूल की अंजील उसका 19वां बाब और उसकी 24वीं आयत में तो यूं लिखा है कि यीशु मसीह ने कहा, और फिर मैं तुमसे कहता हूं कि ऊंट का सुई के नाके में से निकल जाना इससे आसान है कि दौलतमंद खुदा की बादशाही में दाखिल हो। यह आयत तो हमें बड़े वाज़ेह तौर पर यह बता रही है कि हमें दौलतमंद नहीं बनना है, क्योंकि दौलतमंद का खुदा की बादशाही में दाखिल होना बहुत मुश्किल है। तो फिर बाइबल मुकद्दस हमें कैसी जिंदगी गुजारने के लिए कहती है? ना हमें गुर्बत की जिंदगी गुजारने का मशवरा देती है, ना हमें बहुत दौलतमंद होने के लिए कहती है। तो आए मेरे साथ इमसाल की किताब उसका 30वां बाब उसकी 7वीं 8वीं और 9वीं आयत पढ़ें। वहां पर लिखा है, मैंने तुझसे 2 बातों की दरख्वास्त की है, मेरे मरने से पहले उनको मुझसे दरेग ना कर, बतालत और दरोगोई को मुझसे दूर कर, और मुझको ना कंगाल कर ना दौलतमंद। मेरी जरूरत के मुताबिक मुझे रोजी दे। ऐसा ना हो कि मैं शेर होकर इनकार करूं और कहूं कि खुदावंद कौन है, या मुबादा मोहताज होकर चोरी करूं और अपने खुदावंद के नाम की तकफीर करूं। एक बात तो यहां पर बिल्कुल वाज़े समझ आती है कि बाइबल मुकद्दस हमें ना बहुत ज़्यादा अमीर होने का मशवरा देती है, दौलतमंद बनने का मशवरा देती है, और ना बहुत ही गुर्बत की ज़िंदगी गुजारने के लिए कहती है। लेकिन क्या बाइबल मुकद्दस हमारी कुछ ऐसी रहनुमाई करती है? कुछ ऐसे हवाला जात मौजूद हैं कि हम उन पर अमल करते हुए इस गुर्बत की ज़िंदगी से निकल सकते हैं? अगर गुर्बत की नहीं तो कम से कम ऐसी जिंदगी से निकल सकते हैं कि जिसमें हमारी ज़रूरतें पूरी ना हो रही हों। बिल्कुल बाइबल मुकद्दस हमें बड़े वाज़ेह तौर पर ऐसी तालीम देती है, ऐसे हवाला जात मौजूद हैं कि बाइबल मुकद्दस हमें मशवरा देती है कि उन पर अमल करते हुए हम गुर्बत की ज़िंदगी से निकल सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा कि बाइबल मुकद्दस हमें एक मतवस्त ज़िंदगी गुजारने के लिए कहती है। बाइबल मुकद्दस हमारी ऐसी ज़िंदगी चाहती है कि जिसमें ना बहुत ज़्यादा गुर्बत हो और ना बहुत ज़्यादा दौलत हो, और उसकी वजह भी बताई गई है। इमसाल की किताब के 30वें बाब में अभी हमने पढ़ा है कि मुझे दौलतमंद मुझको ना कंगाल कर ना दौलतमंद, बल्कि मेरी ज़रूरत के मुताबिक मुझे रोज़ी दे। और उसकी वजह क्या है? ऐसा ना हो कि मैं शेर होकर खुदावंद का इनकार करूं या मोहताज होकर चोरी करूं। तो इसलिए बाइबल मुकद्दस ये तो बिल्कुल नहीं चाहती है कि हम चोरी करें या खुदावंद का इनकार करें। तो इन दोनों चीज़ों से बचने के लिए क्या ज़रूरी है कि हम एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजारें, एक मतवस्त शख्स के तौर पर ज़िंदगी गुजारें, जिसमें सिर्फ और सिर्फ हमारी ज़रूरतें पूरी हो रही हों। बाइबल मुकद्दस ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहती है कि हम ऐसी ज़िंदगी गुजारें कि जिसमें हमारी ज़रूरतें ना पूरी हो रही हों। लेकिन इससे पहले, जैसे मैंने आपसे वादा किया कि हम ऐसे चंद हवाला जात को ज़रूर देखेंगे कि जिन पर अमल करते हुए हम इस गुर्बत की ज़िंदगी से या ऐसी ज़िंदगी से जिसमें हमारी ज़रूरतें पूरी नहीं होती हैं निकल सकें, और एक आम शख्स के तौर पर, एक मतवस्त शख्स के तौर पर ज़िंदगी गुजारना शुरू करें। अगर आप मेरे साथ मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील और उसका 6वां बाब और उसकी 33वीं आयत में कुछ यूँ लिखा है, बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो तो ये सब चीज़ें भी तुमको मिल जाएंगी। पहला तरीका, किस तरह वो सारी चीज़ें हमको मिल जाएंगी, लेकिन वो कौन सी चीज़ें? क्या बहुत ज़्यादा अय्याशी करने वाली चीज़ें या सिर्फ ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरी करने वाली चीज़ें?
जैसे हमने पहले सीखा है कि बाइबल मुकद्दस हमें सिर्फ ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी होने के लिए कहती है कि ऐसी ज़िंदगी होनी चाहिए, हमें ऐसी ज़िंदगी की ख्वाहिश करनी चाहिए, हमें ऐसी ज़िंदगी के लिए दुआ करनी चाहिए कि जिसमें हमारी सिर्फ ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी हों। और ये जो अभी हमने 33वीं आयत पढ़ी है, अगर हम थोड़ा सा पीछे आ जाएं और 25वीं आयत मत्ती रसूल की इंजील और उसका 6वां बाब और उसकी 25वीं आयत, तो वहाँ पर लिखा है कि इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि अपनी जान की फिक्र न करना कि हम क्या खाएंगे क्या पिएंगे, और ना अपने बदन की कि क्या पहनेंगे। यहाँ पर भी जो रास्तबाजी की तलाश के बाद हमें सारी चीज़ें मिलने वाली हैं, वो सिर्फ ऐसी ही चीज़ें हैं कि जिससे हमारी ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी होंगी। लेकिन हम खुदा की रास्तबाजी की और बादशाही की कैसे तलाश करें? ये जो पहला हवाला है, पहला तरीका है कि हम उस पर अमल करते हुए खुदा की बादशाही और रास्तबाजी की तलाश करते हुए उन सारी चीज़ों को हासिल कर सकते हैं। ये खुदा की बादशाही और रास्तबाजी की तलाश हम कैसे कर सकते हैं? पहली बात तो ये है कि अगर आपने मसीह यीशु को अपना खुदावंद और निजात दहिंदा कबूल नहीं किया है, अभी तक अपने गुनाहों की माफ़ी नहीं मांगी है, तो पहला स्टेप यही है, पहला कदम यही है कि हम मसीह यीशु को अपना खुदावंद और निजात दहिंदा कबूल करें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें और कहें कि हमारी निजात सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह की सलीबी मौत के वसीले से है। और उसके बाद हमें रास्तबाजी की तलाश करनी है ताकि वो सारी चीज़ें हमें मिल जाएं जिनकी हमें ज़रूरत है। खुदा की रास्तबाजी और बादशाही की तलाश करने के लिए हमें खुदा की खिदमत करनी पड़ती है। हमें खुदा की खिदमत करनी होगी, तब ही हम खुदा की बादशाही और रास्तबाजी की तलाश कर सकेंगे। और फिर ये सारी चीज़ें तो हमें वैसे ही मिल जाएंगी। लेकिन बहुत सारे लोग ये सवाल कर रहे होंगे या सोच रहे होंगे कि क्या मुझे पास्टर बनना चाहिए? क्या सारे मसीहों को पास्टर ही बन जाना चाहिए? नहीं, खुदा की खिदमत से मुराद हर वो काम है जो मसीह यीशु के नाम को जलाल देने के लिए हो। आप कोई भी ऐसा काम शुरू कर सकते हैं जिसमें मसीह यीशु के नाम को जलाल मिल सकता है। अभी आपने अपने इर्द गिर्द इन सारे मौक़ों को तलाश करना है कि आप अपनी ज़िंदगी से किस तरह मसीह यीशु के नाम को जलाल दे सकते हैं। मसीह यीशु के नाम को जलाल देंगे, अपने गुनाहों से तौबा करेंगे, निजात हासिल करेंगे मुफ्त में जो हमारे लिए मौजूद है, तो फिर खुदा का वादा है कि ये सारी चीज़ें तुमको मिल जाएंगी। और दूसरा तरीका इमसाल की किताब और उसका 28वां बाब उसकी 27वीं आयत में लिखा है कि जो मस्कीनों को देता है मोहताज ना होगा, लेकिन जो आंख चुराता है मलाऊन होगा। पहला तरीका हमने सीखा कि हमने तौबा करनी है अपने गुनाहों से और फिर हमने खुदावंद की खिदमत में हिस्सा लेना है। खुदावंद की खिदमत के हिस्से के मुतल्लिक मैंने आपको बताया है कि कोई भी ऐसा काम, ज़रूरी नहीं कि आप पास्टर हों, पादरी हों, कोई भी ऐसा काम जिससे मसीह यीशु के नाम को जलाल मिल सकता हो और अंजील की खुशखबरी दूसरों तक पहुंच सकती हो, वो रास्तबाजी के काम को तलाश करने के बराबर है। लेकिन दूसरा तरीका भी हमने पढ़ा है कि जो मस्कीनों को देता है मोहताज ना होगा, लेकिन जो आंख चुराता है वो बहुत मलाउन होगा। आपको अपने इर्द गिर्द बहुत सारे मस्कीनों पर नजर रखनी है, बहुत सारे ज़रूरतमंदों को ज़रूरत पूरा करने के लिए आपको तैयार करना है। आप कहेंगे मैं तो खुद मस्कीन हूँ। बहुत सारे लोग शायद ये कहें कि मैं तो खुद मस्कीन हूँ, मैं तो खुद बहुत ज़्यादा ज़रूरतमंद हूँ, मैं उनकी एहतियाज को कैसे पूरा कर सकता हूँ, मैं उनकी ज़रूरत को कैसा पूरा कर सकता हूँ। आप जिस लेवल पर हैं आपको अपने से कम लेवल के लोगों को ढूंढना है। वो आपके लिए मस्कीन है, वो आपसे ज़्यादा ज़रूरतमंद है और आपने उनकी ज़रूरत को पूरा करने में अपने किरदार को अदा करना है। और फिर देखिएगा कि इमसाल की किताब के मुताबिक जहाँ लिखा है कि जो मस्कीनों को देता है वो मोहताज ना होगा, फिर आप कभी भी मोहताज नहीं होंगे, फिर आपकी ज़रूरियातें ज़िंदगी पूरी होती रहेंगी। आपकी फीसें, आपके किराए, आपका खाना पीना, आपका उठना बैठना, आपका मिलना जुलना, शादियों पे जाना, बहुत सारी ऐसी दूसरी बातें
جو آپ کی صرف اور صرف ضروریات زندگی ہیں. آپ کے کپڑے, آپ کا پہننا, دوسروں کو لینا دینا, یہ ساری چیزیں آپ کی ضروریات زندگی ہیں. اور امثال کی کتاب کے مطابق کہ جب آپ مسکینوں کو دینا شروع کریں گے, ان کے احتیاج کو پورا کرنا شروع کریں گے, ان کی ضرورت کو پورا کرنا شروع کریں گے, تو پھر بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جو مسکینوں کو دیتا ہے محتاج نہیں ہوگا. اگر آپ کے پاس 10 روٹیاں ہیں تو آپ نے 2 روٹیاں کسی محتاج کو ڈھونڈ کر دینی ہے. بہت سال پہلے کی بات ہے کہ جب بہت زیادہ افغانی پاکستان میں آئے اور سڑکوں پہ وہ کھانا تلاش کرتے اور کاغذ چنتے اور بہت سارے ایسے کام کرتے تھے, تو جب میں نے اس حوالے کو پڑھا تو میں ان کے پاس میں نے جانا شروع کیا. میں نے جو بھی کر سکتا تھا ان کے لیے, کھانا یا کوئی ایسی چیز یا پیسے جو ان کی ضرورت کو پورا کر سکیں, ان کی بھوک کو پورا کر سکیں, میں نے ان کو دینا شروع کیا. یہ بتانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں اپنی بڑھائی کر رہا ہوں, بلکہ مثال کے طور پر بتا رہا ہوں, کیونکہ میں وہی تعلیم دوسروں کو دے سکتا ہوں جس پر میں خود عمل کر رہا ہوں گا. اور جب میں نے محتاجوں اور مسکینوں کو دینا شروع کیا تو خدا نے میری ضرورتوں کو پورا کرنا شروع کر دیا. یہ دوسری بات تھی. لیکن اسی سلسلے میں امثال کی کتاب اس کا 19واں باب اور 17ویں آیت میں لکھا ہے, جو مسکینوں پر رحم کرتا ہے خدا کو قرض دیتا ہے اور وہ اپنی نیکی کا بدلہ پائے گا. کتنی خوبصورت بات ہے کہ جو مسکین پر رحم کرتا ہے وہ خدا کو قرض دیتا ہے. آپ کسی رشتہ دار کو قرض دیں, کسی جاننے والے کو قرض دیں, تو وہ آپ کا شکر گزار ہوتا ہے, وہ آپ کو اچھے الفاظ میں یاد کرتا ہے, وہ آپ کا احسان مند ہوتا ہے. لیکن اگر آپ خدا کو قرض دیتے ہیں تو سوچیں کہ کتنی بڑی بات ہے. اور خداوند جب آپ کو قرض واپس کرے گا تو بہت ساری برکتوں کے ساتھ آپ کو واپس کرے گا. آپ کی زندگی بدل جائے گی, آپ کی زندگی میں ضرورتیں آپ کی پوری ہونا شروع ہو جائیں گی. جیسے بھی ہم نے پڑھا ہے کہ جو مسکینوں پر رحم کرتا ہے خدا ان کو قرض دیتا ہے اور وہ اپنی نیکی کا بدلہ پائے گا. آپ کو غریب مسکین کو ڈھونڈنا ہے اور بڑی ہی خاموشی سے, جس طرح انجیل مقدس میں ہمیں لکھا ہے کہ اگر ہم دائیں ہاتھ سے دیں تو ہمارا بایاں ہاتھ نہ جانے. ہمیں خاموشی سے مسکینوں کی مدد کرنی ہے. بہت سارے لوگ شاید جو تنقید کرتے ہیں پاسٹر صاحبان پر, مشنری اداروں پر, کہ وہ جی ویڈیوز بناتے ہیں, وہ جی تصویریں کھینچتے ہیں, ریکارڈ کے لیے وہ ضروری ہے, دوسروں کی موٹیویشن کے لیے ضروری ہے. لیکن اگر وہ سارا کچھ کوئی شخص اپنے نام کے جلال کے لیے کر رہا ہے تو پھر اس کو کوئی برکت نہیں ملے گی. لیکن اگر وہ مسیح یسوع کے نام کے جلال کے لیے کر رہا ہے لیکن مجبوری میں دوسروں کو دکھانے کے لیے یا دوسروں کی رہنمائی کرنے کے لیے یا آپس میں حساب کتاب رکھنے کے لیے ان کو بہت ساری چیزوں کی تصویریں لینا یا ویڈیو بنانا ضروری ہوتا ہے, تو وہ ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن آپ ذاتی طور پر اگر ان تمام کاموں کو سر انجام دے رہے ہیں تو پھر آپ کے لیے خاموشی سے ان کاموں کو کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. یسوع مسیح بھی جب بہت سارے مجمع کو کھانا کھلاتے تھے تو وہ سب کے سامنے ہی ہوتا تھا, سب لوگ ہی دیکھ رہے ہوتے تھے کہ یسوع مسیح نے مچھلیوں اور روٹیوں کو برکت دی ہے اور وہ بڑھ گئی ہیں اور بہت سارے لوگ کھا رہے ہیں, تو وہ دکھاوا نہیں تھا. لیکن آپ ذاتی طور پر مسکینوں کی مدد کر رہے ہیں تو آپ کو یہ کام خاموشی سے کرنا ہوگا. اور تیسری چیز ہے دیا یکی. ملاکی کی کتاب اس کا 3 باب اس کی 10ویں آیت میں دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ پوری دیا یکی ذخیرہ خانہ میں لاؤ تاکہ میرے گھر میں خوراک ہو اور اسی سے میرا امتحان کرو. رب الافواج فرماتا ہے کہ میں تم پر آسمان کے دریچوں کو کھول کر برکت برساتا ہوں کہ نہیں, یہاں تک کہ تمہارے پاس اس کے لیے جگہ نہ رہے. تیسری بات جس سے ہم اپنی غربت کو, اپنی ان مالی پریشانیوں کو دور کر سکتے ہیں وہ ہے دیا یکی. ملاکی کی کتاب کے مطابق لکھا ہے کہ دیا یکی ذخیرہ خانہ میں لاؤ. بہت سارے لوگوں کے مختلف خیالات ہیں دیا یکی کے متعلق. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ دیا یکی
ذخیرہ خانہ میں لانے سے مراد صرف اور صرف چرچ میں لانا اس سے مراد ہے؟ بہت سارے لوگ کہتے ہیں نہیں، چرچ میں اس کا کچھ حصہ دینا، کچھ غریبوں کو دینا، کچھ مسکینوں کو دینا، تو اس طرح وہ اپنی دہ یقین کو تقسیم کرتے ہیں۔ بہرحال میں دونوں خیالات سے متفق ہوں۔ زیادہ ضروری یہ ہے کہ آپ اپنی دہ یقین کو نکالیں۔ بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے ہوں گے کہ میرے پاس تو خود 1 روپیہ ہے، تو میں تو خود غریب ہوں، میں دہ یقین کیسے نکال سکتا ہوں؟ آپ کو دہ یقین ہر حالت میں ہی نکالنی ہے۔ اگر آپ کے پاس 10 روپے ہیں تو 9 روپے ہی آپ کے ہیں، 1 روپے آپ کا ہے ہی نہیں۔ اس کو آپ کو الگ کرنا ہے، وہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ مکمل طور پر چرچ میں دے دیں یا آپ اس کے 2-3 حصوں میں اس کو تقسیم کریں کہ آپ غریبوں، یتیموں اور مسکینوں کو بھی اس میں سے دیں اور کچھ حصہ آپ چرچ میں پیش کر دیں، یہ آپ پر ہے۔ لیکن یہ ضروری ہے کہ آپ دہ یقین نکالیں۔ تو آج ہم نے 3 باتوں کو سیکھا ہے کہ جس سے ہماری زندگی میں مکمل طور پر غربت دور ہو جائے گی اور ہماری ضروریات زندگی پوری ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ہم ایک ایسی زندگی گزارنا شروع کر دیں گے کہ جس سے ہماری زندگی میں پیسے کی کمی کمزوری یا مالی مسائل کا سامنا نہیں ہوگا۔ پہلی بات ہم نے سیکھی تھی کہ ہم نے اس کی بادشاہی اور راستہ بازی کی تلاش کرنی ہے، تو پھر یہ ضروریات زندگی ہمیں خود ہی ملتی جائیں گے۔ دوسری بات ہم نے سیکھی کہ ہم نے مسکینوں پر رحم کرنا ہے تو ہم کبھی محتاج نہیں ہوں گے، اور مسکینوں پر جب ہم رحم کریں گے، ان کی ہیلپ کریں گے، ان کی مدد کریں گے، تو وہ خداوند کو قرض دینے کے برابر ہوگا، اور جب ہمارا خداوند ہمیں وہ قرض لٹائے گا تو بہت برکتوں کے ساتھ لٹائے گا اور ہماری واقعی زندگی میں کوئی کمی نہیں رہے گی۔ اور تیسری بات ہم نے دیکھا ہے کہ ہم نے دہ یقین کو نکالنا ہے، ہمیں اپنے انکم کے 10ویں حصے کو ہر صورت میں نکالنا ہے۔ دہ یقین کے نکالنے کے لیے میں آپ کو مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ جو ہی آپ کے پاس پیسے آئیں، آپ سب سے پہلے دہ یقین کو الگ کر لیں، تو پھر آپ برکت دیکھیے گا اور خداوند آپ کی زندگی کی تمام ضروریات کو پورا کرے گا۔ تو آج ہم نے یہ سیکھا ہے کہ خداوند ہمیں غریب یا غربت کی زندگی گزارنے کا مشورہ نہیں دیتے ہیں، وہ ہمارے لیے ایسی خواہش نہیں کرتے ہیں، اور اگر ہم ایسی زندگی گزار رہے ہیں تو 3 طریقہ کار بائبل مقدس کے مطابق میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، اور ان باتوں پر عمل کرتے ہوئے آپ یقیناً ایک اچھی زندگی گزارنا شروع کریں گے۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے، اور اگر آپ کو اس پیغام کے وسیلے سے برکت ملی ہے تو اس پیغام کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کرنے کی ضرور زحمت کیجیے گا تاکہ بر وقت آپ تک نئی ویڈیوز پہنچتی رہیں۔ may God bless you۔